अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर की ज़ेर क़यादत पीटीआई पार्लियामेंटेरियन का काफिला लाहौर पहुँच गया। शाहदरा के मुकाम पर पुलिस ने पीटीआई कारकुनान को क़यादत के इस्तकबाल से रोक दिया। पुलिस की जानिब से कारकुनान की पकड़ धकड़ पीटीआई रहनुमा यासिर गिलानी को गिरफ्तार कर लिया गया। बैरिस्टर गौहर और वज़ीर आला अली अमीन की सदारत में पंजाब और केपी पार्लिमानी पार्टियों का इजलास होगा। इजलास में आइंदा की एहतजाजी तहरीक पर हिकमत अमली मुरतब करके प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर की मीडिया से गुफ्तगू। आज से तहरीक का भरपूर आगाज किया जा रहा है। गिरफ्तारियां हमारी तहरीक का रास्ता नहीं रोक सकती। हुकूमत मुकम्मल घबराहट का शिकार हो चुकी है। बानी पीटीआई के बेटे इलेक्शन लड़ने नहीं अपने वालिद को मिलने आ रहे हैं। किसी फर्द को आईनी हक से महरूम नहीं किया जा सकता। आज लाहौर में पार्टी के तमाम पार्लियामेंटेरियन का इजलास होगा। कारकुनान की पकड़ धकड़ हुकूमत के ओछे हथकंडे हैं जो नाकाम हो गए। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के खिलाफ जब भी तहरीक एतमाद आई तो नाकाम होगी। एक सियासी पार्टी जो कर सकती है वो तहरीक इंसाफ कर रही है। हमारे 26 MPs को मुअत्तल किया गया। आइंदा क्या लाहेअमल होगा आज तय करेंगे। कारकुनान बानी पीटीआई के सिपाही हैं जो जमहूरियत की बका की जंग लड़ रहे हैं। पीटीआई गुरिल्ला जमात नहीं, हम जमहूरी तर्ज पर एहतजाज और जल्द से जुलूस करेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। 2 साल पहले क्या सराइयां हो रही थी कि मुल्क डिफॉल्ट कर जाएगा। पाकिस्तान अब डिफॉल्ट के खतरे से निकल चुका। मौसर इकदाम के जरिए इक्तिसादी शोबे में बेहतरी हो रही है। पॉलिसी रेट कम होकर 11% पर आ चुका, मजीद कम होगी। पॉलिसी रेट इतना कम होगा कि लोग बैंकों से पैसा निकाल कर सरमायाकारी करेंगे। FBR से तमाम बदउनवान अनासिर को निकाल फेंक दिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की उड़ान पाकिस्तान स्कॉलरशिप वफ़द से गुफ्तगू। किसी सूरत बिकाऊ हुकूमत का हिस्सा नहीं बन सकता। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की अक्सरियत जाली और धांधली की पैदावार है। मौलाना फजल रहमान की वफाकी और केपी हुकूमत पर तनकीद। बोले कि केपी में तब्दीली की ख्वाहिश है मगर पीटीआई अक्सरियत में है। पीटीआई को तस्लीम करना चाहिए कि इनके अंदर सियासी बसीरत नहीं है। पार्टा का इंतजाम गलत फैसला था। सियासतदानों को तस्लीम करना चाहिए। पार्टा के लिए बगैर बहस आइन में इतनी बड़ी तब्दीली कर दी गई। चीफ जस्टिस की ज़ेरे सदारत जुडिशल काउंसिल के इजलास का एलामिया जारी। जजेस के खिलाफ 24 शिकायत का जायजा, 19 खारिज। जुडिशल काउंसिल सर्विस रूल्स 2025 का मुसवदा मंजूर। ज़ाबिते इखलाक में तरामी पर मजीद कानूनी गौर की जरूरत करार। इंक्वायरी के तरीक़ेकार पर मजीद मुशावरत होगी। जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम और चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जुनैद गफ्फार की शिरकत। जस्टिस मंसूर अली शाह की वीडियो लिंक पर शिरकत। बलूचिस्तान में कत्ल होने वाले 9 पंजाबी मुसाफिरों का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मकतूलिन का मुकदमा थाना CTD जोब में दर्ज। मकतूलिन के आबाई इलाकों में तदफीन। हरां, कश्तबार, फजा, सोगवार। शहीद बिलाल की नमाज जनाजा अटक में अदा कर दी गई। मैयत घर पहुँचने पर कोहराम मच गया। DG खान का रिहायशी मोहम्मद इरफान, गुजरावाला का साबिर, मुजफ्फरगढ़ का मोहम्मद आसिफ, लाहौर का जुनैद और गुजरात का बिलावल मकतूलिन में शामिल है। 2 भाइयों का ताल्लुक लोधरा की तहसील दुनिया पर से था। पाक फौज के शहदा हुब्बुल वतन माओ का फख्र। दुनियापुर के बाहिम्मत माँ ने 2 बेटे वतन पर कुर्बान करके हुब्बुल वतनी की तारीख रकम कर दी। अजीम माँ का सब्र, हौसला और वतन से मोहब्बत पूरी कौम के लिए इत्तेहाद, इस्तेकामत और अज़्म की रोशन मिसाल है। जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार इस माँ ने दुश्मन को 2 टोक पैगाम दिया कि शहादत हमारे लिए फख्र है, शिकस्त नहीं। शहदा की माँ ने पुरज़्म पैगाम में कहा कि मेरे बेटे शहीद हुए मगर मेरा सर फख्र से बुलंद है। दहशतगर्दी के खिलाफ सब मुत्तहद है। रियासत को अब सख्त एक्शन लेना होगा। बलूचिस्तान को पाकिस्तान से कोई अलहदा नहीं कर सकता। शहीद होने वाले शहरियों पर वज़ीर आला मरीम नवाज ने दुख का इजहार किया। जहां भी किसी मजलूम के साथ ज्यादती हुई, पंजाब हुकूमत ने आवाज उठाई। इंसानी हकूक के चैंपियन बलूचिस्तान में होने वाले वाक़यात पर मजम्मत नहीं करते। निजी अस्पतालों में हेल्थ कारी की सहूलत मौजूद है। सूबाई वज़ीर इत्तलात पंजाब असमा बुखारी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस।
DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا دورہ مظفرآباد، ترجمان پاک فوج کی آزاد جموں کشمیر کی سول سوسائٹی کے ساتھ خصوصی نشست، شرکاء اور DGISPR کے درمیان سوالات اور جواب کے جامع نشست کا اہتمام۔ حاضرین نے کہا کہ کشمیر پاکستان کی شہرک تھی اور ہمیشہ رہے گی۔ پاکستان اور کشمیر کو دنیا کی کوئی طاقت جدا نہیں کر سکتی۔ آزاد جموں و کشمیر کا بھارتی جوہریت کا منہ توڑ جواب دینے پر پاک فوج کو خراج تحسین۔ امریکی دفاعی محکمے پینٹاگون نے قطر میں امریکہ کے زیر استعمال العدید اڈے پر ایرانی حملے کی تصدیق کر دی۔ پینٹاگون کے مطابق ایرانی میزائلوں نے اڈے پر امریکی مواصلاتی حصے کو نشانہ بنایا۔ ایران نے 23 جون کو قطر میں امریکہ کے العدید فوجی اڈے پر حملہ کیا تھا۔ ایران کی جانب سے کیے گئے حملے سے پہلے اور بعد کی سیٹلائٹ تصاویر بھی سامنے آ گئی۔ اس سیٹلائٹ تصویر میں العدید اڈے پر ڈوم کی تباہی کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ قطر میں امریکی اڈوں پر حملہ معمولی بات نہیں، یہ کام دوبارہ بھی ہو سکتا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر نے خبردار کر دیا، بولے کہ امریکی اڈوں تک پہنچنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا تھا کہ امریکہ غلطیوں کا ازالہ کرے تو مذاکرات دوبارہ شروع ہو سکتے ہیں۔ امریکہ پر ایران پر مزید حملے نہ کرنے ضمانت دے تو مذاکرات جاری رہیں گے۔ امریکہ کے ساتھ وقار اور باہمی احترام کی بنیاد پر مذاکرات شروع کرنے کے لیے آمادہ ہے۔ پنجاب میں عوام کے جان و مال اور سرکاری املاک کے تحفظ کے لیے پنجاب پولیس میں پہلی بار خصوصی فورس قائم۔ پنجاب کی پہلی رائٹ مینجمنٹ پولیس ابتدائی طور پر 5000 اہلکاروں پر مشتمل ہے۔ پہلے بیچ میں شامل 3000 رائٹ مینجمنٹ پولیس اہلکاروں کی ٹریننگ مکمل۔ رائٹ مینجمنٹ پولیس کے 3000 جوانوں کے ریجنل ہیڈ کوارٹرز میں تعیناتی، ہر ریجن میں 250 اہلکار متعین ہوں گے۔ رائٹ مینجمنٹ پولیس کو ہجوم کنٹرول کرنے کی تربیت بھی دی گئی۔ سیاست اور بیان بازی کرنے کی ضرورت نہیں، باتیں کرنے، تعصب کاٹ کھیلنے سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ مسائل حل کرنے کے لیے میدان عمل میں اترنا پڑتا ہے۔ بلا تفریق لوگوں کی خدمت اور کام کرنا پیپلز پارٹی کا منشور ہے۔ کراچی کی اندرون گلیوں کے کام متعلقہ ٹاؤنز کے ہیں، ٹیکسز دیتے ہیں لیکن کام دھیلے کا نہیں کرتے۔ اندرون گلیوں میں بھی کام کرنے کے لیے KMC کو آنا پڑتا ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی میڈیا سے گفتگو۔ مانسون کے تیسرے سپیل کی انٹری، لاہور میں رغد کے وقفے سے بارش، ملتان، فیصل آباد، بہاولپور، سرگودا میں بھی بارش۔ محکمہ موسمیات نے بارشوں کا سلسلہ 17 جولائی تک جاری رہنے کی پیش گوئی کر دی۔ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں آندھی اور بارش متوقع۔ اسلام آباد، مری، اٹک، جہلم، خوشاب اور دیگر شہروں میں بارش ہوگی۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ۔ KP میں کل سے بارشوں کی پیش گوئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹیکساس میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ میڈیا بریفنگ میں کہا، ملک کی تاریخ کے سب سے بدترین سیلاب کو سامنا کیا۔ سیلاب میں جانی نقصان پر افسوس ہے۔ سیلاب خوفناک تھا، پہلے کبھی اتنی تباہی نہیں دیکھی۔ کوسٹ گارڈ نے 169 بچوں کی جان بچائی، ابھی بھی بہت سے بچے لاپتہ ہیں جن کی تلاش جاری ہے۔ انتظامیہ نے فرائض بہترین انداز میں سر انجام دیے۔ متاثرہ علاقوں کو ہر ممکن مدد فراہم کی جائے گی۔